वेलकम बैक। आपको बताएं, यौम शहदाए कश्मीर के मौका पर सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कश्मीरी शहदा को खिराज अक़ीदत पेश किया। अपने पैगाम में सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा कि 13 जुलाई 1931 को कश्मीरियों ने जुल्म और जबर के खिलाफ अपनी जानों का नजराना पेश किया। आज की जिद्दोजहद इन्हीं 22 शहदा की कुर्बानियों का तसलसल है। सदर ने मकबूजा कश्मीर को भारत की जानिब से अस्करी कैद खाना करार दे दिया और कश्मीरी आवाम के अज़्म और कुर्बानियों को सलाम पेश किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि यौम शहदाए कश्मीर हर साल उन जानिसारों को याद करने का दिन है जिन्होंने डोगरा राज के खिलाफ उनका नजराना पेश किया है। पाकिस्तान कश्मीरियों के साथ सियासी, सिफारती और इखलाकी हिमायत जारी रखेगा। पीटीआई तहरीक का लाहौर से आगाज़ पंजाब के आवाम पर फोकस किया जाएगा। तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत इस्लामाबाद से लाहौर पहुँच गई है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अल-यमीन गंडापुर चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर की क़यादत में पार्टी रहनुमाओं का काफ़िला GT रोड के रास्ते लाहौर पहुँचा। जरताज गुल समेत रहनुमाओं और कारकुनान ने रास्ते में कई मकामात पर काफ़िले का इस्तकबाल किया और फूलों की पत्तियाँ निछावर की। शादरा में पार्टी काफ़िले के इस्तकबाल के लिए मौजूद पीटीआई रहनुमा यासिर गिलानी समेत 4 कारकुनों को पुलिस ने हिरासत में लेने के चंद घंटे बाद छोड़ दिया। पीटीआई रहनुमाओं का काफिला लाहौर रायवन रोड पर निजी फार्म हाउस पहुंचा, जहां कौमी और सूबाई असेंबलियों के अरकान का इजलास हुआ। इजलास में एहतजाजी तहरीक के लिए आवाम को मोबिलाइज करने पर मुशावरत की गई। किसी मखसूस जगह को बंद करने, लॉन्ग मार्च, हल्कों में एहतजाज समेत दीगर तजावीज़ पर बहस हुई। हतमी फैसला बानी पीटीआई करेंगे। अल-यमीन गंडापुर तहरीक के लाहे अमल का ऐलान प्रेस कॉन्फ्रेंस में करेंगे। 90 दिन का अल्टीमेटम दे रहा हूं, या बानी पीटीआई रिहा होंगे या हम सियासत छोड़ देंगे। अल-यमीन गंडापुर लाहौर में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के पार्लिमानी पार्टी इजलास से खिताब कर रहे थे। कहा कि बानी पीटीआई बेगुनाह जेल में हैं, इन पर लगाए गए इल्जामात साबित नहीं हुए। बानी चेयरमैन बेगुनाह हैं और महज सियासी इंतकाम की बुनियाद पर कैद में रखे गए हैं। बानी खुद कहते हैं कि अगर मैंने कोई साजिश की है तो सबूत लाओ, जो सजा दोगे कबूल करूंगा, लेकिन अगर कोई जुर्म नहीं किया तो इंसाफ दो। अल-यमीन गंडापुर ने कहा कि बानी चेयरमैन ने हमेशा मुज़ाकरात की पेशकश की है और आज भी मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। हमारा मकसद इक़्तिदार नहीं, उसूली जिद्दोजहद है। या तो हम अपनी मंजिल हासिल करेंगे या सियासत को खैर बात कह देंगे। बानी पीटीआई आवाम के लिए लड़ रहे हैं और हम इनके साथ हैं। तहरीक का आगाज़ हो चुका। पीटीआई रहनुमा रऊफ हसन की ABN न्यूज़ के प्रोग्राम में गुफ्तगू। कहा कि ये सिर्फ KPK की तहरीक नहीं, पूरे मुल्क की तहरीक है। हर शहर और कस्बे से आवाम निकलेंगे। हुकूमती रुकावटों का खदशा है। KPK हुकूमत मुस्तहकम है, कोई अंदरूनी इख्तलाफात या तकसीम नहीं। कहा कि अलीमा बीबी का पार्टी में कोई किरदार या पोजीशन नहीं। कासिम और सुलेमान की पाकिस्तान आमद 5 अगस्त से कबल मुतवक्के है। ट्रंप से मुतवक्के मुलाकात का इल्म नहीं। ये एक फॉर्मल आगाज है। कल सुबह इरादा इनका कि 11 बजे जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। ये सिर्फ KP से लोग नहीं है, MPs सारे पंजाब के, नेशनल असेंबली के मेंबरान, सेनेटर्स, ये तमाम लोग जो हैं ये इकट्ठे हुए हैं। इसका नुक्ता जो अरूज है 5 अगस्त को होगा। पूरे मुल्क में हर शहर, हर गांव, हर कस्बे में आप देखेंगे कि लोग अपने लीडर की हमायत में एहतजाज के लिए। कोई डिविजन पार्टी के अंदर नहीं है, कोई डिविजन KP हुकूमत के अंदर नहीं है। अलीमा भी पॉलिटिक्स में हिस्सा नहीं लेती हैं, उनकी कोई ऐसा उनके पास कोई पोजीशन नहीं है। फरिश्ते अगर वोट डालना छोड़ दें तो इस मुल्क में आइन, कानून और जमहूरियत एक दिन में बहाल हो जाएगी मेरे भाई। खैबर पख्तूनख्वा किसी सियासी कशमकश का मुतहमिल नहीं हो सकता। सूबे में तब्दीली आए तो पीटीआई के अंदर से ही आएगी। मौलाना फजल रहमान की पेशावर में मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि PP, मुस्लिम लीग नून और ANP से इख्तलाफात हैं और दुश्मनी नहीं है। PTI और JUI के दरमियान दुश्मनी तो नहीं है, दोनों के दरमियान तल्ख ज़माना गुजरा है। उन्होंने कहा कि सिंध में डाकुओं का राज है, 3 सूबे बेअमनी की लपेट में हैं, हुक्मरान अपनी अय्याशियों में मगन हैं और जेबें भर रहे हैं। मौलाना फजल रहमान का कहना था कि सियासतदान जेल जाता है लेकिन तहरीक सिर्फ रिहाई के लिए नहीं होती। PTI के हवाले से उन्होंने कहा कि बानी PTI के बेटों की आमद पर सवालात गैर ज़रूरी हैं। तमाम सियासी पार्टियों को तस्लीम कर लेना चाहिए कि इनकी कोई सियासी बसीरत नहीं। सियासी कशमकश
کا متحمل صبح شاید نہ ہو، تو اگر ان کے اپنی پارٹی کے اندر تبدیلی آتی ہے تو وہ زیادہ مناسب ہوگا۔ پی ٹی آئی اور جمعیت کے درمیان ایک زمانہ بہت تلخ گزرا ہے۔ پیپلز پارٹی سے بھی ہمارا اختلاف ہے لیکن کوئی دشمنی نہیں ہے، مسلم لیگ سے بھی اختلاف رائے ہے لیکن کوئی دشمنی تو نہیں ہے، ANP بھی ہمارا اختلاف رائے ہے لیکن کوئی دشمنی تو نہیں ہے۔ تسلیم کر لے چاہیے پوری تمام سیاستدانوں کو، سیاسی پارٹیوں کو اور اس وقت کے حکمرانوں کو کہ ان کی کوئی سیاسی بصیرت نہیں ہے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کے بیٹے پاکستان آئے تو خوش آمدید کہوں گا، آئین اور قانون کی خلاف ورزی کی تو گرفتاری ہو سکتی ہے۔ گورنر کا کہنا تھا کہ قانون کے دائرے میں تحریک چلانا ہر ایک کا جمہوری حق ہے، احتجاج آئین اور قانون کے دائرے میں ہونے چاہیے، کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ تحریک انصاف کے 26 معطل ارکان کے معاملے پر پیش رفت ہوئی ہے۔ حکومت اور اس کے اتحادیوں نے تحریک انصاف سے مذاکرات کے لیے 11 رکنی ٹیم تشکیل دے دی ہے۔ وزیر پارلیمانی امور میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان، وزیر اسپیشلائزڈ ہیلتھ خواجہ سلمان رفیق شامل۔ حکومتی ٹیم میں مسلم لیگ قاف سے تعلق رکھنے والے چودھری شافع حسین شامل۔ حکومتی ٹیم میں سمیع اللہ خان، رانا ارشد اور پاکستان پیپلز پارٹی کے علی حیدر گیلانی شامل۔ چودھری افتخار حسین، راحیلہ خادم حسین، امجد علی جاوید اور احمد اقبال چودھری بھی حکومتی ٹیم کا حصہ۔ استحکام پاکستان پارٹی کے شعیب صدیقی بھی حکومتی ٹیم کا حصہ۔ سینیٹر کامران مرتضیٰ نے کہا ہے کہ ہم کسی حکومت کو گرانا نہیں چاہتے، لیکن وزیراعلیٰ علی امین گنڈاپور سے متعلق سنجیدہ تحفظات ہیں۔ علی امین گنڈاپور نہ صرف نامناسب زبان استعمال کرتے ہیں بلکہ ان کا رویہ بھی غیر سیاسی اور غیر سنجیدہ ہے۔ کامران مرتضیٰ کا کہنا تھا کہ JUI میں علی امین گنڈاپور کے لیے کسی قسم کی پسندیدگی نہیں پائی جاتی۔ اگر PTI اور وزیراعلیٰ کی تبدیلی کا فیصلہ کرتی ہے اور کسی کو لاتی ہے اور تو ہم اس فیصلے کا خیر مقدم بھی کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان کے حالیہ بیان کا مقصد بھی یہی تھا کہ خیبر پختونخوا میں اگر تبدیلی آنی ہے تو وہ PTI کے اندر سے آنی چاہیے۔ علی امین گنڈاپور کو ہٹانا یا برقرار رکھنا PTI کا استحقاق ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کہتی ہیں کہ پنجاب نے نہ پہلے PTI کے احتجاج کی کال پر رد عمل دیا اور نہ اب دے گا۔ PTI کی تحریک کے لیے KPK حکومت سے فنڈز نکلوانے کی خبریں ہیں۔ احتجاج کرنا ان کی پرانی عادت ہے، ہمیں فرق نہیں پڑتا، ہم عوامی خدمت پر یقین رکھتے ہیں، الزام تراشی اور افواہوں سے حکومت نہیں چلتی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر برائے موسمیاتی تبدیلی اور ماحولیاتی ہم آہنگی ڈاکٹر مصدق ملک نے حالیہ تانگیر گلگت بلتستان میں ایک کالے ریچھ کے غیر قانونی شکار کے واقعے کا نوٹس لے لیا ہے۔ وفاقی وزیر نے واضح طور پر کہا ہے کہ جنگلی حیات کے خلاف اس نوعیت کے پرتشدد اور غیر قانونی فعل کو ہرگز برداشت نہیں کیا جائے گا۔ مذکورہ واقعے کے ملوث افراد کے خلاف قانونی کارروائی کا آغاز کرتے ہوئے FIR درج کر دی گئی ہے اور مقامی برادری کو بھی شامل عمل کیا گیا ہے تاکہ اس واقعے میں ملوث تمام عناصر کی نشاندہی کر کے انہیں قانون کے کٹہرے میں لایا جا سکے۔ ڈاکٹر مصدق ملک نے وائلڈ لائف مینجمنٹ بورڈز کو اس ضمن میں فوری اور مؤثر اقدامات کرنے کی ہدایات جاری کی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ وہ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان کے ساتھ قریبی رابطے میں رہ کر اس امر کو یقینی بنائیں گے کہ اس معاملے پر بروقت اور فیصلہ کن اقدامات عمل میں لائے جائیں۔ صدر زرداری کے استعفے کی خبریں بے بنیاد اور قیاس آرائی پر مبنی ہیں۔ وزیراعظم شہباز شریف نے صدر کے استعفے یا فیلڈ مارشل عاصم منیر کے صدر بننے کی افواہوں کو سختی سے مسترد کر دیا۔ کہا فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے کبھی صدر بننے کی خواہش ظاہر کی اور نہ ہی ایسی کوئی تجویز زیر غور ہے۔ میڈیا کے بعض حلقوں میں صدر آصف علی زرداری کے استعفے سے متعلق گردش کرنے والی ایسی خبروں میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ اللہ مجھ سے پوچھے گا دنیا میں کیا کیا، میں کہوں گا میرٹ پر کام کیا۔ وزیراعظم شہباز شریف کا طلباء سے خطاب، کہا مشکل حالات میں حکومت سنبھالی، اکثریت کا خیال تھا ملک دیوالیہ ہو جائے گا، مجھے یقین تھا ہم ڈیفالٹ نہیں کریں گے۔ وزیراعظم کہتے ہیں کہ ہم نے ذمہ داری اٹھائی اور متحد ہو کر آگے بڑھنے کے عزم کیا۔ IMF کے ساتھ معاملات طے پائے، ہم ڈیفالٹ سے بچ گئے، پالیسی ریٹ کم ہو کر 11% پر آ گیا ہے۔ پالیسی ریٹ میں مزید کمی سے لوگ بینکوں سے پیسہ نکال کر سرمایہ کاری کریں گے۔ اگر ہم ملک کی خدمت میں ناکام ہوئے تو نتائج بھگتنا ہوں گے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے کہا کہ ملک میں ایسی تبدیلی ابھی بھی نہیں ہوئی ہے اور سفارشیں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ When I will face my Creator, Allah Almighty, when He will ask me کہ تم نے دنیا میں کون سا کام کیا، تو میں یہ کہوں گا merit, merit and merit. When we took over, Pakistan had just come out of a very serious threat of
default. As luck would have it, we were able to avoid default after my marathon discussion with Managing Director IMF took upon ourselves this onerous responsibility, huge burden that we will march in unison, work with sincerity of purpose. Policy rate has come down from 22.5% to 11%. People will withdraw their deposits, sums of money from the banks, and invest in areas where they will get higher returns. Question you have, I am here to answer, but be kind on me. वज़ीर बल्दियात सिंध सईद गनी की ज़ेर सदारत सानिहा बगदादी लियारी की मुतासरा इमारत के मुतासरीन का इजलास हुआ। सूबाई वज़रा ने मुतासरीन से अफसोसनाक सानिहे पर अफसोस का इजहार किया और 27 कीमती जानों के इस सानिहे में जाँ बहक होने पर ताज़ियत की है। सूबाई वज़रा ने महेश्वरी जमात के सदर और मुतासरीन को इस हवाले से हुकूमत की जानिब से किए गए इक़दामात से भी आगाह किया और यकीन दहानी करवाई कि इस सानिहे के मुतासरीन को हुकूमत हर मुमकिन ताउन और इनकी रिहाइश समेत इनकी बहाली के लिए तमाम इक़दामात बरूएकार लाएगी। इस मौका पर सूबाई वज़रा ने कमिश्नर कराची को भी हिदायत दी हैं कि मुतासरीन की फौरी बहाली के लिए तमाम तरह इक़दामात जल्द अज जल्द बरूएकार लाए जाएँ। तौसा शरीफ दरिया सिंध के मुकाम पर मौज़ा झंग के इलाकों मौज़ा जराह ईदा आराई बौद्ध मिनहा बेट अशरफ और दीगर में सैलाबी पानी ने तबाही मचा दी है। 30 से ज़ायद मौज़ात पर फसलें तबाह हो गई हैं। कोहे सुलेमान में बारिशों के बाद बरसाती नाले भी भर गए। नाला सांगड़ तौसा में सैलाबी पानी ने तौसा शरीफ के 30 से ज़ायद मौज़ात और दरिया सिंध के इलाकों में तबाही मचा दी। मौज़ा झंग में अचानक आने वाले सैलाबी पानी से हिफाजती बंद टूट गया, जिससे लाखों एकड़ पर चावल, सूरजमुखी, तिल की फसलें, सब्जियां और कच्चे घर मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए। रेस्क्यू 1122 सैलाब से मुतासरा इलाकों में आवाम और इनके माल मवेशी को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर रही है। सैलाब से मुतासरा लोगों का कहना था कि हिफाजती बंद न होने की वजह से तबाही होती है। मुतासरीन ने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ से इलाके को आफतज़दा करार देकर नुकसान के अज़ाले का मुतालबा किया है। ABN स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना है।